बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। फैसलाबाद के इलाका साहिवाला के करीब मुसाफिर बरादर ट्रेन शालीमार एक्सप्रेस हादसे का शिकार हो गई। हादसे के बाद मुतादिद बोगियां पटरी से उतर गईं। ड्राइवर और असिस्टेंट ड्राइवर समेत 20 से जायद मुसाफिर शदीद जख्मी हो गए हैं। मजीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद रिजवान आजिज से। जी रिजवान, बताइए कि इस अफसोसनाक हादसे से मुतालिक। वाक़या जो है थाना साहिवाला के इलाके में पेश आया, जहां पर रेलवे के कच्चे फाटक पर मुसाफिर बरदार ट्रेन जो है वो हादसे के बायस उसकी पटड़ियां जो है वो जो पटड़ी से उतर गई है और मुतअद्दिद बोगियां जो है वो पटड़ी से उतरी है। साथ साथ में ट्रेन ड्राइवर और उसके असिस्टेंट समेत 20 से जायद मुसाफिर जो है वो जख्मी हुए हैं। यानी शाहीन के मुताबिक जो शालीमार ट्रेन है तकरीबन 4 बजे सुबह फैसलाबाद से लाहौर जा रही थी कि 142 रेलवे चोटी घटतर के करीब रेलवे कच्चे फाटक पर फंसी हुई ईंटों से लदी ट्रैक्टर ट्राली से टकरा गई है। हादसा ट्रैक्टर का तेल खत्म होने के बायस पेश आया, जिसमें ट्रेन ड्राइवर और उसके असिस्टेंट में 20 से ज्यादा मुसाफिर जो हैं वो जख्मी हुए हैं, जबकि ट्रेन की 2 बोगियां जो हैं वो रेलवे ट्रैक से तकरीबन 1 किलोमीटर तक नीचे तक चली गई थी। जबकि वाकया की तरफ मिलता ही मकामी पुलिस और रेस्क्यू टीमें जो है वो मौके पर पहुंची हैं। रेस्क्यू टीमों ने जख्मियों को तिब्बी इमदाद के बाद CHQ अस्पताल चक झुमरा मुंतकिल कर दिया है। हादसे के दौरान साहिवाला से सालार वाला तक जो रेलवे ट्रैक है वो टूटने के बाद फैसलाबाद से लाहौर और वजीराबाद के लिए तमाम रेलवे ट्रैफिक को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। जी, बहुत शुक्रिया। वफाकी हुकूमत ने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने की मंजूरी दे दी। वजीर आजम शहबाज शरीफ की जेर सदारत वफाकी काबीना के इजलास में अहम फैसले हुए। एलामिया के मुताबिक वफाकी काबीना ने जनरल सैयद आसिम मुनीर निशान इम्तियाज मिलिट्री को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने की मंजूरी दे दी। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस की आला हिकमत अमली और दुश्मन को शिकस्त फाश देने पर जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दी गई। एयर चीफ मार्शल जहीर बाबर सिद्धू की मुद्दत मुलाजमत पूरी होने पर इनकी खिदमत जारी रखने का भी मुतफिका फैसला किया गया। एलामी में कहा गया है कि बुनियानुम मरसूस के दौरान गिरा कदर खिदमत अंजाम देने वालों को आला सरकारी अवार्ड दिया जाएगा और ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस के गाजियान और शोहदा को आला सरकारी अवार्ड से नवाजा जाएगा, जबकि पाक फौज के गाजियान शोहदा को आला सरकारी अवार्ड से नवाजा जाएगा। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस के दौरान खिदमात पाकिस्तानी शहरियों को आला सरकारी अवार्ड्स देने का फैसला किया गया। वफाकी काबीना ने कहा है आर्मी चीफ की बेमिसाल क़यादत की बदौलत पाकिस्तान को मार्का हक में तारीखी कामयाबी मिली। जनरल आसिम मुनीर ने मिसाली जुर्रत और अज़म के साथ पाक फौज की क़यादत की। जनरल आसिम मुनीर ने मुसल्लह अफवाज की जंगी हिकमत अमली और काविशों को भरपूर तरीके से हम आहंग किया। वफाकी काबीना के मुताबिक आर्मी चीफ की बेमिसाल क़यादत की बदौलत पाकिस्तान को मार्का हक में तारीखी कामयाबी हासिल हुई। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी से वजीर आजम शहबाज शरीफ की मुलाकात। वजीर आजम ने सदर मुमलिकत को जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने के फैसले से मुतालिक एतमाद में लिया। सदर मुमलिकत ने कहा जनरल आसिम मुनीर ने मादरे वतन की कामयाबी से दिफा किया। भारतीय जारियत का मुंह तोड़ जवाब देने पर जनरल आसिम मुनीर फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की के मुस्तहिक हैं। मुलाकात में भारतीय हमलों के जवाब में पाकिस्तान की मौसर जवाबी कार्रवाई पर मुसल्लह अफवाज की क़यादत और अफवाज पाकिस्तान को भी सराहा गया। यह एजाज कौम की अमानत है जिसको निभाने के लिए लाखों आसिम भी कुर्बान। फील्ड मार्शल का एजाज मिलने पर अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूं। ISPR के मुताबिक एक बयान में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का कहना था कि यह एजाज पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान खासकर सिविल और मिलिट्री शोहदा और गाजियों के नाम वक्फ करता हूं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा सदर पाकिस्तान वजीर आजम और काबीना के एतमाद का शुक्रगुजार हूं। यह इनफरादी नहीं बल्कि अफवाज पाकिस्तान और पूरी कौम के लिए एजाज है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कौम का शुक्रिया भी अदा किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, वजीर आजम शहबाज शरीफ, वजीर दाखिला मोहसिन नकवी, स्पीकर कौमी असम्बली सरदार सादिक, गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की पर मुबारकबाद। एक बयान में वजीर आजम ने कहा आर्मी चीफ ने मार्का हक में कायदाना और पेशा वराना सलाहियतों से दुश्मन के नापाक अजाइम को खाक में मिलाया। जनरल आसिम मुनीर को अल्लाह ताला ने बेमिसाल खूबियों से नवाजा है। वजीर आजम ने कहा ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस की कामयाबी में जनरल आसिम मुनीर की दलेरी, इस्तकामत और दानिशमंदी का कलीदी किरदार था। उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ की दिफाई वतन के लिए गिरा कदर खिदमात पर इन्हें फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दी गई। वफाकी काबीना के अरकान और दीगर जमातों ने कायदीन ने भी जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल का ओहदा मिलने पर मुबारकबाद दी।
سینیٹر فیصل واوڈہ نے دعویٰ کیا ہے کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی بطور فیلڈ مارشل کی تعیناتی تاحیات ہے۔ اب تمام فورسز فیلڈ مارشل کے ماتحت ہوں گی۔ فیصل واوڈہ کا کہنا تھا کہ فیلڈ مارشل ایک روایتی عہدہ نہیں اور فیلڈ مارشل کی ملازمت میں کوئی مدت کا تعین نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب تمام تعیناتیاں مدت میں توسیع اور ترقیوں کا فیصلہ فیلڈ مارشل ہی کریں گے۔ فیصل واوڈہ نے بانی پی ٹی آئی کی رہائی سے متعلق کہا کہ ابھی بانی پی ٹی آئی کی رہائی نہیں دیکھ رہا۔ پاکستان میں چین کے سفیر کا ایئر ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد کا دورہ۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو سے ملاقات کی۔ جانگ زیڈونگ نے چینی ساختہ ٹیکنالوجی کے مؤثر استعمال پر پاکستان ایئر فورس کی پیشہ ورانہ مہارت کی تعریف کی ہے۔ ملاقات میں ادارہ جاتی سطح پر روابط، دفاعی تعاون، خطے کی بدلتی جیو اسٹریٹجک صورتحال پر تبادلہ خیال کیا اور ابھرتے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مربوط اور مشترکہ حکمت عملیوں کی اہمیت پر زور دیا۔ آئی ایس پی آر نے بتایا کہ علاقائی سیکیورٹی کے موجودہ حالات میں بھرپور عملی تیاری اور تیز تر ہم آہنگی لازمی قرار دیا، اور ایئر چیف نے کہا کہ پاکستان اور چین تاریخی اور آزمودہ دوستی کے بندھن میں بندھے ہوئے ہیں۔ پاک چین دوستی باہمی اعتماد، تعزیراتی ہم آہنگی اور خطے میں امن و استحکام کے مشترکہ عزم پر مبنی ہے۔ مستقبل میں باہمی تعاون اور شراکت داری کے ذریعے پاک چین دوستی مزید گہری ہوگی۔ سربراہ پاک فضائیہ نے چین کی مسلسل حمایت اور غیر متزلزل دوستی پر اظہار تشکر کیا اور دفاعی نظام کی جدیدیت اور تکنیکی ترقی میں چین کے کردار کو سراہا۔ بھارت کی جارحیت اور پروپیگنڈے کو عالمی سطح پر بے نقاب کرنے کے لیے قائم کردہ اعلیٰ ترین سفارتی کمیٹی کا مشاورتی اجلاس ہوا۔ اجلاس میں طے پایا کہ کمیٹی یورپ اور دیگر اہم ممالک کا دورہ کرے گی اور دنیا کو پاکستان کے موقف اور بھارتی جارحیت سے آگاہ کرے گی۔ اجلاس میں پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری، سینیٹر شہری رحمان، ہنا ربانی کھر شریک ہوئے، جبکہ مسلم لیگ نون سے معاون خصوصی طارق فاطمی اور خرم دستگیر نے شرکت کی۔ ایم کیو ایم پاکستان کی نمائندگی سینیٹر فیصل سبزواری نے کی۔ ان کے علاوہ اجلاس میں جلیل عباس چلانی، تہمینہ جنجوا نے بھی شرکت کی۔ سیکرٹری خارجہ نے شرکاء کو تازہ ترین صورتحال پر بریفنگ دی اور بھارتی جارحیت سمیت فالس فلیگ آپریشن سے آگاہ کیا۔ موٹر وے M5 پر کشمور کے قریب ڈرائیور کی غفلت کے باعث افسوسناک ٹریفک حادثے میں 4 افراد جاں بحق جبکہ 14 زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 1122 کے مطابق حادثہ ایک مسافر بس اور مزدہ گاڑی کے درمیان تصادم کے نتیجے میں پیش آیا، جو مبینہ طور پر بس ڈرائیور کو نیند آنے کے باعث پیش آیا۔ حادثے کے فوری بعد ریسکیو 1122 کی امدادی ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں اور امدادی کارروائیاں شروع کی۔ ترجمان کے مطابق 3 زخمیوں کو موقع پر ہی ابتدائی طبی امداد فراہم کی گئی، جبکہ 11 شدید زخمیوں کو قریبی اسپتال منتقل کیا گیا۔ پولیس اور موٹر وے حکام نے جائے حادثہ پر پہنچ کر شواہد اکٹھے کیے اور ٹریفک کو متبادل راستوں پر موڑ دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر وزیر ریلوے حنیف عباسی نے عید الاضحیٰ پر 5 اسپیشل ٹرینیں چلانے کا اعلان کر دیا۔ ریلوے ترجمان کے مطابق پہلی عید اسپیشل ٹرین 2 جون کو دوپہر 1 بجے کراچی سے لاہور روانہ ہوگی۔ دوسری عید اسپیشل ٹرین 3 جون کو صبح 10 بجے کوئٹہ سے پشاور روانہ ہوگی۔ تیسری خصوصی ٹرین لاہور سے کراچی کے لیے 3 جون، چوتھی ٹرین کراچی سے راولپنڈی کے لیے 3 جون کی ہی رات روانہ ہوگی، جبکہ 5ویں عید اسپیشل ٹرین کراچی سے لاہور کے لیے 4 جون کو رات 8 بجے روانہ ہوگی۔ ترجمان کے مطابق عید پر اسپیشل ٹرینوں کا مقصد مسافروں کو بروقت اور معیاری سفری سہولیات فراہم کرنا ہے۔ امریکی انٹیلیجنس میں انکشاف کیا گیا ہے کہ اسرائیل ایرانی جوہری تنصیبات پر حملے کی تیاری کر رہا ہے۔ امریکی ٹی وی نے حکام کے حوالے سے رپورٹ کیا ہے کہ امریکہ کو حاصل ہونے والی نئی انٹیلیجنس معلومات کے مطابق اسرائیل ایران کی جوہری تنصیبات پر حملے کی تیاری کر رہا ہے۔ امریکی حکام کے مطابق یہ واضح نہیں کہ اسرائیلی رہنماؤں نے ایرانی جوہری تنصیبات پر حملے کا حتمی فیصلہ کیا ہے یا نہیں۔ امریکی نیشنل سیکیورٹی کونسل نے اس معاملے پر فوری تبصرہ نہیں کیا۔ امریکہ میں موجود اسرائیلی سفارت خانے اور اسرائیلی وزیر اعظم کے دفتر نے بھی فوری طور پر کوئی رد عمل نہیں دیا۔ اس سے قبل منگل کو ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ امریکہ سے جوہری مذاکرات کا کوئی نتیجہ نکلنے کا امکان نہیں۔ اور اب کھیلوں کی خبروں میں آپ کو بتائیں، بنگلہ دیش کے خلاف T20 سیریز کے لیے پاکستان کے 16 رکنی اسکواڈ کا اعلان کر دیا گیا۔
بنگلہ دیش اور پاکستان کے درمیان 3 T20 میچ لاہور میں کھیلے جائیں گے۔ میچز کے شیڈول کا اعلان مقررہ وقت پر کیا جائے گا۔ بنگلہ دیش کے خلاف T20 سیریز میں پاکستان ٹیم کی قیادت سلمان علی آقا کریں گے۔ اسکواڈ کے دیگر کھلاڑیوں میں شاداب خان، نائب کپتان ابرار احمد، فہیم اشرف، فخر زمان، حارث رؤوف، حسن علی، حسن نواز، حسین طلعت، محمد عرفان خان، خوشدل شاہ، محمد حارث وکٹ کیپر، محمد وسیم جونیئر، نسیم شاہ، صاحبزادہ فرحان وکٹ کیپر اور سائم ایوب شامل ہیں۔